होशरुबा महंगाई ने अवाम के होश उड़ा दिए। चिकन 8 रुपए महंगा, कीमत 595 रुपए किलो तक जा पहुंची। रेट लिस्ट में 6 सब्जियां और 3 फल मजीद महंगे हो गए। अंडे 2 रुपए दर्जन महंगे, पी दर्जन 263 रुपए हो गए। कीमतें बढ़ने पर शहरी हुकूमत बरबस पड़े। कहते हैं महंगाई के तूफान ने सहरो अफ्तार के लिए खरीदारी मुश्किल बना दी है। खुद साख्ता महंगाई का जिन बोतल से बाहर आ गया। नाजायज मुनाफाखोर बेलगाम, इंतजामिया लगाम डालने में नाकाम। शहर में खजूर के दाम बढ़ गए। ईरानी खजूर 800, पाकिस्तानी खजूर 400 और अजवा 3000 रुपए किलो में फरोख्त होने लगी। तीन माह के पंजाब के बजट की इब्तदाई तजावीज़ तैयार कर ली। 42 सेक्टर्स के तहत 280 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। सड़कों के लिए 48 अरब 55 करोड़ 91 लाख रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के लिए 35 अरब 29 करोड़ मुख्तस करने की तजवीज़ दी गई है। घर घर रमज़ान पैकेज भिजवाने पर इजाफी खर्च आ रहा है। तकसीम 20 रमज़ान तक जारी रहेगी। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने कहा, ज़ख़ीरा अंदोज़ी को कंट्रोल करने के लिए इक़दाम कर रहे हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज़ का अज़्म फ़कत अवाम की खिदमत करना है। ऊपर जो 3-4 वज़ीर आला साहिबा की जो इंस्ट्रक्शंस है, जिसके ऊपर वो बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रही। एक तो नंबर 1 उसके अंदर ये है कि कोई भी लाइन, कोई भी इंतज़ार, कोई भी जगह झमघट्टा नहीं बनेगा। इस रमज़ान पैकेज के अंदर बहुत सारी अमाउंट जो है वो डिलीवरी के हवाले से भी है। ये एक हमें अलहदा से एक एक्स्ट्रा ख़र्चा है जो घरों के ऊपर जो है वो डिलीवर कराने के हवाले से है। लेकिन उसकी स्पिरिट यही थी वज़ीर आला साहिबा की कि किसी को ना लाइन में लगना पड़े, ना इंतज़ार करना पड़े, ना किसी को धक्के खाने पड़े। खामोशी से जो इस्लाम के अंदर, हमारे मज़हब के अंदर भी हुक्म है कि नेकी करो और दूसरे हाथ को पता ना चले, इस किस्म का एक कॉन्सेप्ट जो है वो आगे लेके जाना चाहती थी। निजी फैक्ट्री के मुलाजिम 3 माह की तनख्वाह से महरूम। मुलाजमीन फैक्ट्री के बाहर सरापा एहतजाज, इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी की। मुतासरा मुलाजमीन ने कहा 3 माह से बहाने लगाए जा रहे हैं लेकिन तनख्वाह नहीं दी जा रही। माह सयाम शुरू है और घरों में खाने के लिए कुछ नहीं। वज़ीर आला मरियम नवाज से नोटिस लेने का मुतालिबा कर दिया। ज़िला इंतजामिया की अशिया खुरनोश की कीमतों और दस्तयाबी पर कड़ी नज़र। मुनाफाखोरों के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन। डेप्यूटी कमिश्नर राफिया हैदर ने कहा 24 घंटों में 2512 मकामात की चेकिंग, 336 खिलाफ वर्जियाँ और 109 मुकदमात दर्ज किए गए। रहमतों, बरकतों और नेकियों का मौसम में बहार माह रमज़ान आ गया। रमज़ान मुबारक की पहली इफ्तारी का एहतमाम जारी। रोज़ादारों ने माह मुबारक का पहला रोज़ा रखा। फर्जंदान इस्लाम अल्लाह के हुजूर सरबसजूद मुल्क कौम की सलामती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। लाहौर रंग की जानिब से मुसलमानों को रमज़ान की खुशियाँ मुबारक हों। रोज़ेदारों के लिए साफ पानी की फराहमी का मिशन। वासा लाहौर ने ट्यूबवेल चलाने के औकात कार जारी कर दिए। पानी मिलने का पहला दौरानिया सुबह 3 से 5:15 तक होगा। आखिरी दौरानिया शाम 5 से रात 9:15 बजे तक होगा। MD वासा गुफरान अहमद की डायरेक्टर्स को ट्यूबवेल टाइमिंग के दौरान पानी की बिला तातुल फराहमी की सख्त हिदायत। आज तमाम बैंक दिन भर बंद रहे। ज़कात कटौती की वजह से बैंकों में मालियाती लेन देन नहीं होगा। सेविंग अकाउंट्स में मौजूद रकम पर 2.5% कटौती होगी। दूसरी जानब स्टेट बैंक ने दफ्तरी और कारोबारी औकात का ऐलान कर दिया। बैंक सुबह 9 से दोपहर 3:30 बजे खुले रहेंगे। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक का पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा। ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने इजलास की सदारत की। सूबाई वज़ीर ने मॉड्यूलर थिएटर्स को मुकम्मल करने के लिए मुताल्लिका इदारे से डेडलाइन मांग ली। लाहौरिये मुज़र सेहत गोश्त खाने से बच गए। फूड सेफ्टी टीमों का मिलावट माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन। बाबू साबू इंटरचेंज पर गोश्त बरदार गाड़ी पकड़ ली। 1000 किलो मुर्दा गोश्त बरामद कर लिया। रावी टाउन और फूड स्ट्रीट अनारकली में छापा। 13 पॉइंट्स की चेकिंग। 3 यूनिट्स बंद कर दिए गए। 800 लीटर जायदुल मियाद ऑयल और 500 किलो मुज़र सेहत ऑयल तलब कर दिया गया।
سوئی گیس کے بلز میں ہوش ربا اضافہ، SNGPL میں شکایات کے انبار لگ گئے۔ لاہور رینج میں ایک ماہ کے دوران 9580 شکایات موصول ہوئیں۔ صارفین کی بڑی تعداد کسٹمر سروسز سے نالا زائد بلز کی شکایت لے کر آنے والے شہریوں کو صرف اقساط کر کے ٹرکھایا گیا۔ پنجاب حکومت نے گوشت کو بین الاقوامی برآمد کے لیے اقدامات کی رپورٹ تیار کر لی۔ گوشت کی برآمدات میں اضافے کے لیے 1 ارب 34 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے۔ پنجاب حکومت چین اور انڈونیشیا کو ابلا ہوا گوشت فراہم کرتی ہے۔ لاہور میں 21 منزلہ عرفہ کریم ٹاور 2 بنانے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے منظوری دے دی۔ شہر میں IT ایجوکیشن فلم سٹی پروجیکٹ کا آغاز بھی جلد ہوگا۔ مائکروسافٹ، اوریکل سمیت بڑی کمپنیز نے IT سٹی لاہور کے لیے آمادگی ظاہر کر دی۔ شہر میں فری وائی فائی پائلٹ پروجیکٹ کی بھی منظوری دی گئی۔ وفاقی کابینہ کو قلمدان سونپ دیے گئے۔ لاہور سے تعلق رکھنے والی 4 شخصیات کو وفاقی وزیر بنا دیا گیا۔ عبدالعلیم خان وفاقی وزیر نجکاری بنے۔ اسحاق ڈار کو وزیر خارجہ کا عہدہ دیا گیا۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ کا تعلق بھی لاہور سے ہے۔ سید محسن نقوی کو وزارت داخلہ کا قلمدان سونپا گیا۔ ان کا تعلق جنگ سے ہے لیکن وہ بچپن سے لاہور میں مقیم ہے۔ پنجاب حکومت کا اہم فیصلہ، قائد نون لیگ نواز شریف کو اعلیٰ ترین پروٹوکول دیا جائے گا۔ صوبائی حکومت نے پروٹوکول دینے کا فیصلہ کر لیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف رمضان شوگر ملز ریفرنس، عدالت نے حمزہ شہباز کی استثناء کی درخواست منظور کر لی۔ حمزہ شہباز کے ان کے وکلاء نے ایک پیشی کے لیے استثناء کی درخواست دائر کی تھی۔ ریفرنس پر کارروائی 19 اپریل تک ملتوی کر دی گئی۔ جناح ہاؤس حملہ اور جلاؤ گھیراؤ کا مقدمہ، علیمہ خان اور عظمہ خان کی عبوری ضمانتوں پر سماعت، عدالت نے عبوری ضمانت میں 20 اپریل تک توسیع کر دی۔ جناح ہاؤس کیس میں 34 خواتین نے عبوری ضمانت کی درخواست دائر کر رکھی ہے۔ بانی PTI کی جیل میں ملاقات پر پابندی کا معاملہ، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ سے IG جیل خانہ جات فاروق نذیر کی ملاقات۔ نور الامین مینگل نے جیلوں کی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیا۔ IG جیل خانہ جات پنجاب نے سیاسی قیدیوں سے متعلق بریفنگ دی۔ سروسز ہسپتال میں ادویات کا فقدان ہے، ڈاکٹرز کو 84 گھنٹے ڈیوٹی کرنے پر چند ہزار روپے دیے جاتے ہیں۔ ینگ ڈاکٹرز MS ڈاکٹر ملک منیر کے خلاف پھٹ پڑے، کہتے ہیں نااہل اور کرپٹ MS کو فوری عہدے سے ہٹایا جائے، ناانصافیوں کے خلاف PHFMC کا گھیراؤ کریں گے۔ ڈپارٹمنٹ کو لکھا، ان کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ نے یہ کنفرم کیا کہ یہ PGR ہمارے پاس کام کر رہی ہے، اور اب وہ لیگل طریقے سے اس کا کنٹریکٹ جو کہ رینیو ہونا چاہیے تھا، اس کے لیے MS صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ وہ بیچارے 120 ہمارے ہاؤس آفیسر جو یہاں پہ ان پیڈ دن رات 72 گھنٹے پورا ہفتہ لگاتار ڈیوٹیز کرتے ہیں، نہ ان کو تنخواہ دی گئی۔ پچھلے 5 مہینے سے وہ یہاں پہ پرائیویٹ ہاسٹلز میں رہتے ہیں، گھر سے پیسے منگواتے ہیں اپنے کھانے پینے کے، ہاسٹل کا پے کرتے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کا پنجاب بھر کے اساتذہ کے حق میں بڑا فیصلہ، اساتذہ کو مردم شماری کے واجبات ادا نہ کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت، چیف سیکرٹری پنجاب کو اساتذہ کے واجبات ادا کرنے کا حکم۔ جسٹس عابد حسین چٹھا نے صدر پنجاب ٹیچرز یونین کاشف شہزاد سمیت اساتذہ کی درخواست پر سماعت کی ہے۔ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ پروسیکیوٹر جنرل سید فرحاد علی شاہ کی سربراہی میں منشیات کے ملزمان کو سزا دلوانے میں ان ایکشن، منشیات کیس میں ملزمان کو سخت سزا سنائی گئی۔ ملزم مائل کو 2 بار عمر قید اور 2 لاکھ جرمانہ، مصطفیٰ خان کو 1 لاکھ جرمانہ اور عمر قید کی سزا سنائی گئی۔ برقی لائنز کی دیکھ بھال اور مرمت کے لیے بجلی بند رہے گی۔ گلشن راوی، ریواز گارڈن، کرتبہ، شادمان، لاہور کینٹ میں کل سے 9 اپریل تک صبح 7 سے شام 5 بجے تک بجلی بند رہے گی۔ ویلنگٹن مال،
रहमान पार्क, भाटी गेट और फोर्ट ग्रिड से बिजली की सप्लाई वक्फे वक्फे से मुअत्तल रहेगी। लेस्को टीम चौंक का बिजली चोरों के गिर्द घेरा तंग। रंगेलपुर में जरई सारिफ बिजली चोरी करते पकड़ा गया था। जमान लेस्को के मुताबिक मुलजम कुंडा लगाकर बिजली चोरी कर रहा था। चोरी की बिजली ट्यूबवेल को सप्लाई की जा रही थी। मुलजम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दिया गया। तजावुजात से पाक लाहौर का मिशन। डिप्टी कमिश्नर राफिया हैदर की हिदायत पर तमाम जोनल टीम्स मुतहरिक। DC लाहौर ने कहा ताजर बरादरी से रजाकाराना तजावुजात हटाने की दरख्वास्त की है। तमाम जोन्स में लाइन मार्किंग हुदूद पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। LDA का यूटिलिटी साइट्स के खिलाफ वर्जियां करने वाली मंजूर शुदा प्राइवेट हाउसिंग के खिलाफ शिकंजा तैयार। डायरेक्टर प्राइवेट हाउसिंग स्कीम्स का निजी हाउसिंग स्कीम्स में पब्लिक यूटिलिटी साइट्स फॉल करने का फैसला। पब्लिक यूटिलिटी साइट्स पर बनने वाली गैर कानूनी तामीरात मिसमार की जाएंगी। शिवरात्रि तकरीबात में शिरकत के बाद हिंदू यात्री भारत रवाना हो गए। वाहगा चेक पोस्ट पर एडिशनल सेक्रेटरी श्राइन्स राना शाहिद सलीम ने नेक तमन्नाओं के साथ अलविदा किया। भारतीय हिंदू यात्रियों ने मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड हुकाम के इंतजामात को खूब सराहा। एशियाई तरक्याती बैंक के 13 रुकनी मिशन की चेयरमैन वापडा इंजीनियर सज्जाद गनी से मुलाकात। वापडा मंसूबों की फाइनेंसिंग बारे तबादला ख्याल किया गया। मिशन की सरबराही प्रोग्रेस रिव्यू मिशन के कंट्री डायरेक्टर मिस्टर योंग जी ने की। बागों के शहर का मौसम खुशगवार। सूरज ने सुनहरी किरणें बिखेर दी। दर्जा हरारत 20 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। महकमा मौसमियात ने बारिशों की पेशगोई कर दी। फ़ज़ाई आलूदगी की फहरिस्त में लाहौर का आज भी सर फहरिस्त। बूंदाबांदी के बावजूद फ़ज़ाई आलूदगी कम ना हो सकी।